बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, फैसलाबाद का 20 साल मास्टर प्लान डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के सामने फिर से पेश। एफडीए इंतजामिया ने मास्टर प्लान में तरामीम को एफडीए की गवर्निंग बॉडी की मंजूरी से मशरूत कर दिया। पार्लियामेंटेरियंस की जानिब से मास्टर प्लान में तरामीम की ख्वाहिश दम तोड़ गई। मुतादिद पार्लियामेंटेरियंस ने मास्टर प्लान में तरामीम की गवर्निंग बॉडी से मंजूरी पर इजलास से वॉक आउट कर दिया। आपको अपडेट कर रहे हैं इस हवाले से, फैसलाबाद का 20 साल मास्टर प्लान डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के सामने फिर से पेश किया गया। एफडीए इंतजामिया ने मास्टर प्लान में तरामीम को एफडीए की गवर्निंग बॉडी की मंजूरी से मशरूत कर दिया। पार्लियामेंटेरियंस की जानिब से मास्टर प्लान में तरामीम की ख्वाहिश दम तोड़ गई, जबकि मुतादिद पार्लियामेंटेरियंस ने मास्टर प्लान में तरामीम की गवर्निंग बॉडी से मंजूरी पर इजलास से वॉक आउट कर दिया। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं, वकास बेग हमारे साथ मौजूद हैं। जी वकास, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद का 20 साल मास्टर प्लान एक बार फिर से डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के सामने पेश किया गया, जिसमें एफडीए इंतजामिया ने मास्टर प्लान में तरामीम को एफडीए गवर्निंग बॉडी की मंजूरी से मशरूत कर दिया। इस हवाले से मैं बताऊं कि पार्लियामेंटेरियन जो इस इजलास में मौजूद थे, जिनमें एमएनए फैजुल्ला कमोका, एमपीए शकील शाहिद, खयाल कास्त्रू और दीगर पार्लियामेंटेरियन से उन्होंने अपनी कुछ तरामीम करवाने की ख्वाहिश का इजहार किया, जिस पर पार्लियामेंटेरियन को बताया गया कि मास्टर प्लान में तरामीम जो है वो गवर्निंग बॉडी की मंजूरी से ही मुमकिन हो सकेंगी। इस तमाम तर सूरत हाल पर जो है अरकान असेंबली जो है वो मंजूर होने वाले ड्राफ्ट पर ब्रीफिंग ना देने का एतराज जो कि पहले उठा चुके थे, इस हवाले से उन्होंने न सिर्फ इजलास का वॉकआउट किया बल्कि इजलास उसी वक्त जो है वो खत्म हो चुका। इस हवाले से मैं ये भी बताऊं कि डीजी एफडीए की जानिब से ये बताया गया अरकान असेंबली को कि अगर पूरे मास्टर प्लान के अंदर कुछ तरामीम करनी है तो उसको गवर्निंग बॉडी के इजलास में रखना जो है वो जरूरी है, जिसके बाद गवर्निंग बॉडी का इजलास जो है उसी दोबारा से इसकी नई तरामीम की मंजूरी दी जा सकेगी। इस हवाले से नाराज दिखाई दिए अरकान असेंबली, जिनका ये इल्जाम था पहले भी प्लान का मुजव्वजा जो ड्राफ्ट मंजूर किया गया था उस पर ब्रीफिंग नहीं दी गई थी, और अब जब उन्हें ये बताया गया कि कोई तरामीम जो है वो गवर्निंग बॉडी के इजलास के बगैर नहीं हो सकती, तो अरकान असेंबली जो है वो बरहम दिखाई दिए और इजलास से वॉकआउट कर गए। जी आउट कर गए। वकास बेग अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और अभी आपको बताएं, टोबा टेक सिंह के शहरियों के लिए अच्छी खबर सामने आ गई। टोबा टेक सिंह में 18 मकामात पर सड़कें और सोलिंग तामीर किए जाएंगे। जिला काउंसिल के फंड से 22 करोड़ रुपए खर्च करके तामीराती काम मुकम्मल किया जाएगा। टेंडर के लिए नोटिस भी जारी कर दिया गया। मजीद तफसीलात जान लेते हैं मुबश्शिर हसन नकवी से। जी मुबश्शिर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, टोबा टेक सिंह में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है। मजीद तरक्याती काम भी किए जाएंगे। ज़िला कौंसिल के फंड से अब मजीद जो है वो 22 करोड़ रुपए के तरक्याती काम होंगे। कमालिया, पीर महल और गोजरा में सड़कें तामीर की जाएंगी। इस हवाले से ज़िला कौंसिल ने मुतलका एमपीए और एमएनए से जो है वो स्कीमों की तफसीलात भी तलब कर ली हैं, जिसके बाद गोजरा, पीर महल और कमालिया में सड़कों की तामीर व मुरम्मत की जाएगी। कमालिया में पार्क्स की तामीर भी होगी। इस हवाले से टेंडर के लिए जो है वो नोटिस भी जारी कर दिया गया है। 21 दिसंबर को जो टेंडर हैं वो जिला कौंसिल टोबा टेक सिंह में होंगे। इस हवाले से चीफ ऑफिसर जिला कौंसिल अनवर बेग का ये कहना है कि 22 करोड़ रुपए से जायद के तरक्याती काम हो रहे हैं। इससे पहले भी जिला कौंसिल के जो फंड से उनसे 55 करोड़ रुपए से जायद के तरक्याती कामों के टेंडर जारी कर दिए गए हैं, जिसके बाद बिलाशुबा शहर में जो देहात हैं वहाँ पर सड़कों को नए सिरे से तामीर किया जाएगा, और ऐसे अफराद जिनके लिए देहातों से शहर आना एक मुश्किल मरहला था, अब वहाँ पर सड़कें भी बनेंगी। इसके साथ साथ जो गोजरा के मुख्तलिफ इलाके थे, पीर महल के मुख्तलिफ इलाके थे, 21 दिसंबर को टेंडर किए जाएंगे। मुबश्शिर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका मुबश्शिर। आगे बढ़े और आपको बताएं, डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद में बैरक्स का मंसूबा, वॉशरूम, लॉन्ड्री ब्लॉक समेत दीगर तरक्याती कामों के हवाले से मुफस्सल रिपोर्ट पेश करने की इस्तदा। महकमा जेल हुकाम की बिल्डिंग हुकाम को जल्द से जल्द काम मुकम्मल करने की इस्तदा। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट जेल इंतजामिया की जानब से महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद को मरासला जारी किया गया, जिसमें हदायत जारी की गई हैं कि साल 2022 में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट जेल की स्कीमें हैं उनकी मुफस्सल रिपोर्ट जो है वो महकमा डिस्ट्रिक्ट जेल इंतजामिया को भिजवाई जाएँ, जिसमें जो है वो कैदियों के लॉन्ड्री ब्लॉक और उसके साथ साथ जो है
وہاں پر وارڈرز کے رہائشی منصوبہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے واش روم، لائنڈری بلاک، دیگر جتنی بھی ڈسٹرکٹ جیل کی اسکیمیں ہیں ان کی مفصل رپورٹ جو ہے وہ ان کو بھجوانے کے کامات جاری کیے گئے ہیں۔ ساتھ ساتھ ڈسٹرکٹ جیل میں جو بیرکس کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا گیا تھا اس میں کتنے پرسنٹ جو ہے وہ کام مکمل ہو چکا ہے، کتنے پرسنٹ مزید فنڈز درکار ہیں، تمام کی جو رپورٹ ہے وہ ڈسٹرکٹ جیل کو انتظامیہ کو جلد سے جلد ارسال کرنے کے اقدامات جاری کیے گئے ہیں، اور مالی سال 2022 اور 23 کے لیے اسکیموں پر کتنے فنڈز خرچ کر چکے ہیں اور کتنے فنڈز مزید درکار ہے۔ عمران اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے 14,000 سیکنڈری اسکول ایجوکیٹرز کے مستقل نہ ہونے کا معاملہ، اساتذہ تنظیموں نے 27 دسمبر تک مستقل نہ ہونے پر تعلیمی بائیکاٹ کا اعلان کر دیا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، بتائیے گا ایجوکیٹر ایسوسی ایشن کے عہدیداران کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟ جی، پنجاب حکومت کی طرف سے بارہا یقین دہانیوں کے باوجود ایس ایس سی اساتذہ اور اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز کو تاحال مستقل نہیں کیا جا سکا۔ یہ وہ اساتذہ ہیں اور اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز ہیں جو کہ 8 سال سے زائد سروس گزار چکے ہیں، محکمہ تعلیم میں اپنی خدمات دے چکے ہیں۔ NTS ٹیسٹ اور انٹرویوز کے بعد ان کو بھرتی کیا گیا تھا، لیکن کچھ سال پہلے ایک شرط عائد کی گئی کہ PPSC کا امتحان لیا جائے گا، پھر اس کے بعد ان کو مستقل کیا جائے گا، جس پر اساتذہ سڑکوں پر آئے اور حکومت نے یقین دہانی کروائی کہ اساتذہ احتجاج ختم کریں تو ان کو مستقل کر دیا جائے گا۔ لیکن واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے، پچھلے 1.5 سال کا عرصہ ہوگا کہ واضح ہدایات جو ہیں وہ CM پنجاب کی طرف سمری بنا کے بھیجی گئی کہ اب ان کو ہم ریگولر کرنے جا رہے ہیں۔ کئی بار کیبنٹ میٹنگز ہو چکی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ارباب اختیار جو ہیں، ہماری حکومت پنجاب جو ہے وہ اب کیا چاہتی ہے ہماری ان اساتذہ سے۔ 8 سال مکمل ہونے کو ہیں، اب پہلے 5 سال کا کانٹریکٹ ہوتا تھا، بعد میں 4 سال کا پیریڈ آیا ایکٹ کے مطابق، اور یہ موجودہ گورنمنٹ نے اس کو 3 سال پہ کر دیا۔ 8 سال گزرنے کو ہیں اور یہ سیکشن اسکیل کے 14,000 کے لگ بھگ جو ہمارے اساتذہ 27 دسمبر سے پہلے ان تمام کو ریگولر کرنے کے آرڈر جاری کیے جائیں۔ اگر نہ کیے تو پھر ہم تمام تنظیمیں نہ صرف احتجاج کریں گے بلکہ ہم تعلیمی جو ہے وہ بائیکاٹ جو ہے وہ کرنے پر مجبور ہوں گے۔ ہمارا اس کے کوئی ایسا چارہ نہیں ہوگا۔ بالکل، اساتذہ کو مستقل کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ فیصل آباد کے 500 سے زائد اساتذہ سمیت پنجاب بھر کے 14,000 سے زائد اساتذہ ہیں جن کو تاحال مستقل نہیں کیا گیا، اور تمام تنظیموں نے یہ اعلان کیا ہے کہ اگر 27 دسمبر تک ان کو مستقل نہیں کیا جاتا تو تعلیمی بائیکاٹ کیا جائے گا، اور یہ بائیکاٹ کیا جائے گا۔ جہانگیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا جہانگیر۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں فیصل آباد لوکل گورنمنٹ کے ڈائنگ کیڈر کے ملازمین کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ اب ڈائنگ کیڈر ملازمین کو ترقی مل سکے گی۔ اس سے قبل ملازمین کی ترقی کا سلسلہ روک دیا گیا تھا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندہ عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، جب بات کریں لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے تو یہاں پر بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے، ملازمین کے حق میں بھی جائے گی، اور اس حوالے سے یونین رہنما محمد خان کلو ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے جانتے ہیں کہ ان کے کیا ثمرات ہوں گے۔ کل صاحب بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم آپ کے میڈیا کے انتہائی مشکور ہیں سٹی 41 کے کہ ہمارے مسائل پہ آپ لوگ نہ صرف ڈسکس کرتے ہیں بلکہ اعلیٰ عنوانوں تک بھی پہنچاتے ہیں۔ میں تھوڑا سا ماضی میں جاؤں گا کہ 99 میں گورنمنٹ نے ضلع کرایہ اور گوڈز ٹیکس جو اسے ابالش کر دیا تھا۔ اس کے بعد گورنمنٹ نے ڈائن کیڈر میں ان کی سیٹیں ڈال دی تھی۔ وہ ہم لوگوں نے اسٹرگل کی، گورنمنٹ کا دروازہ کھٹکایا، کبھی کورٹ کا، کورٹ نے ہمارے ایک ڈیسیژن دے دیا، اس میں نائب قاصد، کلرک اور بیلدار تو ڈائن کیڈر سے گورنمنٹ نے فارغ کر دیے، نکال دیے۔ اس کے بعد ہماری جو ریٹ تھی اس پہ صحیح عمل درآمد نہ گورنمنٹ نے کیا، ہم کنٹیمپٹ میں چلے گئے۔ ابھی 22 نومبر 2022 کو گورنمنٹ نے ایک لیٹر جاری کیا ہے ہماری ریٹ کے سلسلے میں، وہاں جو کنٹیمپٹ تھی وہاں جمع کروایا۔ اس پہ ان لوگوں نے، گورنمنٹ نے یہی ڈیسیژن لیا ہے کہ جو کرائے کے اور گوڈز ٹیکس کی ویکنٹ پوسٹیں تھیں جن میں پروموشن ہونی تھی، وہ انٹیکٹ نئی ریکروٹمنٹ تو نہیں ہوگی، لیکن ہاں البتہ ان کچھ دوست سے، خاص کر میونسپل کمیٹی، ٹاؤن کمیٹی، میونسپل کارپوریشن کے ساتھیوں کو کافی بینیفٹ ملے گا کہ جو ان کی ویکنٹ پوسٹیں تھیں وہ بحال ہو گئی ہیں، صرف پروموشن کی حد تک، نویں بھرتی نہیں ہوگی۔ جیسے جیسے ان کا آخری آدمی وہاں آخری سٹیج پہ جائے گا تو وہ ابالش ہو جائیں گی۔
इस हवाले से मोहम्मद खान कल्लू बता रहे थे कि ये जो वैकेंट पोस्टें हैं जो आहिस्ता आहिस्ता मुलाजमीन की जानिब से पॉलिसी को खुशाइन करार दे दिया गया। अब्दुल रहमान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और यहां आपको बताएं, फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला। अस्पतालों में वाक़ हेपेटाइटिस क्लिनिक में दीगर अमराज के मरीजों के चेकअप पर पाबंदी लगा दी गई। हेपेटाइटिस क्लिनिक में तैनात अमले को तब्दील भी नहीं किया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला। अस्पतालों में वाक़ हेपेटाइटिस क्लिनिक में दीगर अमराज के मरीजों के चेकअप पर पाबंदी लगा दी गई, जबकि हेपेटाइटिस क्लिनिक में तैनात अमले को तब्दील भी नहीं किया जाएगा। फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला। अस्पतालों में वाक़ हेपेटाइटिस क्लिनिक में दीगर अमराज के मरीजों के चेकअप पर पाबंदी लगा दी गई, जबकि हेपेटाइटिस क्लिनिक में तैनात अमले को तब्दील भी नहीं किया जाएगा। आपको बता रहे हैं, फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला जारी कर दिया गया, जिसके मुताबिक अस्पतालों में वाक़ हेपेटाइटिस क्लिनिक में दीगर अमराज के मरीजों के चेकअप पर पाबंदी लगा दी गई है, जबकि हेपेटाइटिस क्लिनिक में तैनात अमले को तब्दील भी नहीं किया जाएगा। फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला जारी कर दिया गया। मरासले के मुताबिक अस्पतालों में वाक़ हेपेटाइटिस क्लिनिक में दीगर अमराज के मरीजों के चेकअप पर पाबंदी लगा दी गई है, जबकि हेपेटाइटिस क्लिनिक में तैनात अमले को तब्दील भी नहीं किया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, इस हवाले से फैसलाबाद में महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ का महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला। मरासले के मुताबिक अस्पतालों में वाक़ हेपेटाइटिस क्लिनिक में दीगर अमराज के मरीजों के चेकअप पर पाबंदी लगा दी गई है। आपको बताएं, डेप्यूटी कमिश्नर ऑफिस में कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल का इजलास हुआ। गुज़िश्ता 15 साल में कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल को शहरियों की जानिब से 45,000 शिकायत मौसूल हुई। इजलास का अहवाल जान लेते हैं अपने नुमाइंदा वकास बेग से। जी वकास, बताइएगा। आज बिल्कुल डिप्टी कमिश्नर ऑफिस फैसलाबाद में कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल का इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें ना सिर्फ कंज्यूमर को हकूक जो हैं वो बताने के लिए, आगाही फराहम करने के लिए कैंपेन के हवाले से डिस्कस किया गया, बल्कि इसके साथ साथ ये भी बात जो है वो काबिल ज़िक्र सामने आई कि गुज़िश्ता 15 सालों के दरमियान शहरी जो है वो इतने अनअवेयर रहे इस तमाम तर काउंसिल की एक्टिविटी से कि सिर्फ 40,000 के करीब कंप्लेन जो हैं वो काउंसिल तक पहुँच सकी। हमारे साथ एडमिन अफसर मौजूद हैं रियाज हसन अंजम साहब, इनसे भी हम पूछेंगे। रियाज साहब, ये बताइएगा कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल, लेकिन कंज्यूमर को ही इस काउंसिल के बारे में इल्म नहीं है, वो शिकायत लेके जाएगा तो कहां जाएगा, और आज के इस अहम इजलास में क्या फैसले किए गए हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपने बताया, आज एक कंज्यूमर काउंसिल की माहाना मीटिंग थी, तो ऐसे ये 15 दिन के उनका जो बाई लाज हैं उसमें ये है कि 15 दिन के बाद इस मीटिंग को कंडक्ट किया जाए। जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब इसकी अथॉरिटी नोटिफाइड हो चुके हैं। इसकी काउंसिल है जिसमें 20 मेंबर हैं, 10 मेंबर जो गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, और 10 जो है प्राइवेट सेक्टर से मुख्तलिफ इंडस्ट्रियलिस्ट और NGOs इसके मेंबर हैं। तो इसमें बेसिक जो हमने आज हमारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन में आया कि इसके लिए पब्लिक अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पब्लिक अवेयरनेस ना होने की वजह से कंज्यूमर कोर्ट में पूरे 15 साल में 40-45 केस जो है ना रजिस्टर्ड हुए हैं। तो इसके लिए मैंने उनको यही रिकमेंड किया कि एक तो आप जो अपनी एक्टिविटी करें उसको कनेक्ट करें सबसे, जैसे ड्रग कोर्ट हमारे पास है, इस तरह हमारे पास जो है ना इंक्रोचमेंट वाले इंस्पेक्टर्स हैं, हमारे पास फूड अथॉरिटी है, हमारे पास प्राइस मजिस्ट्रेट है, ठीक है। ये वो चीज़ें जो उनके नोट्स में आती हैं तो वो आपको भी रेफ़र करें, और आप भी हर डिपार्टमेंटल स्टोर में, हर बड़े ऑफिस में, हर बड़े जो सेल पॉइंट है वहाँ पे अपनी पब्लिक अवेयरनेस के लिए अपनी स्टैंडीज़, अपने यानी पोस्टर वगैरह, बैनर वगैरह लगाएं, ताकि पब्लिक को प्रोसीजर का पता चले कि आपके तक पहुंचने के लिए उनको क्या क्राइटेरिया अडॉप्ट करना पड़ेगा। इसके लिए उन्होंने मुझे बताया कि ऑनलाइन भी कंप्लेंट हो सकती है, व्हाट्सएप भी हमारे पास हो सकती है, लेकिन पब्लिक अवेयरनेस ना होने की वजह से ये कंप्लेंट नहीं हो रही और ये अदारा अपना मौसर जो किरदार अदा नहीं कर पा रहा।
جی بالکل، پبلک اویئرنس نہ ہونے کے باعث جو ہے ادارہ اپنا مؤثر کردار نہیں ادا کر پا رہا. اس حوالے سے اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے ہیں کہ شہر بھر میں موجود ڈپارٹمنٹل سٹور ہوں، سرکاری دفاتر ہوں یا ایسی جگہیں جہاں عوام خریداری کے لیے آتی ہے، وہاں کنزیومر پروٹیکشن کونسل کے حوالے سے جو ہے باقاعدہ بینرز جو ہے آویزہ کیے جائیں گے تاکہ شہری اس تمام تر چیز کو جو ہے وہ جان سکیں اور کنزیومر کورٹ تک اپنے کیس لا سکیں کسی بھی مشکل یا مسائل کی صورت میں. اس تمام صورتحال کے حوالے سے میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ڈپٹی کمشنر آفس میں اس اجلاس کے بعد جو ہے اب ان فیصلوں پر آئندہ ایک ماہ کے بعد جو ہے دوبارہ میٹنگ کا انعقاد. وقاص تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس میں باس لیڈیز ایکسپو 2022 جاری ہے. مختلف کمپنیز کی خواتین کی جانب سے بزنس اور نئے ٹرینڈز کے حوالے سے خصوصی خطاب بھی کیا گیا. آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں. اپارٹ فرام اگر سری لنکا میں اگر کوئی جو ہے اپسیٹ ہوا ہے تو وہ ان کا پولیٹیکل اپسیٹ ہے، لیکن میں نے خود سری لنکا کی انڈسٹری دیکھی ہے، وہاں پہ ایکولی خواتین جو ہے وہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی. بنگلہ دیش کی بہت ریلیونٹ مثال ہے کہ وہاں کی خواتین تمام گارمنٹ انڈسٹری میں وہ کام کر رہی ہے، اور جہاں جہاں بھی کوئی ان کو موقع ملتا ہے، اسپیس ملتی ہے یا خواتین آسانی سے کام کر سکتی ہیں، وہاں پہ وہ اپنا کردار بھرپور طریقے سے، اپنا رول بھرپور طریقے سے، اپنا پوٹینشیل پوری طرح سے یوٹیلائز کرتے ہوئے اپنے گھر کے لیے، اپنی سوسائٹی کے لیے، اپنے شہر کے لیے، اپنی کنٹری کے لیے اپنا رول ادا کریں گے. اسی کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر پریزیڈنٹ مسز امجد سعید اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دیتے ہوئے اس بات پہ زور دوں گا کہ یہ ایکٹیویٹی جو ہے کم از کم مہینے میں ونس ان اے منتھ ایسی ایکٹیویٹی جو خواتین سے ریلیٹڈ ہو اور ان کی انکریجمنٹ کے لیے ہو، وہ آپ کو پلان کرنی چاہیے، چاہے ڈفرینٹ سیکٹرز کی ہو، تاکہ ان کی اویئرنیس ہو، وہ بھی اپنا بھرپور جو رول ہے ادا کر سکے، اور اس کا بینیفٹ اس کا گھر ہی نہیں، اس کا ملک جو ہے وہ بھی اس کا بینیفٹ اٹھا سکے اس پوٹینشیل کا. تھینک یو ویری مچ. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.